अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अच्छा जी, ये मेरी वीडियो ना स्पेशली उन लोगों के लिए है जो ना इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के मुखालिफिन हैं और उन्हें इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का अभी तक तारुफ़ ही नहीं हुआ। वो इंसान कैसा है, वो क्या काम कर रहा है, उन्हें अभी तक उनका तारुफ़ ही नहीं हुआ। ये वीडियो उन लोगों के लिए है। मैं अपनी बात पे तो बाद में आऊँगा, सबसे पहले आप ये कमेंट्स पढ़ें। मैं आपके सामने स्क्रीन पे मैं शो कर देता हूँ ये, और आप इन्हें पढ़ें पहले। सबसे पहले तो ये आया एक फ़नी कमेंट था, मुझे इस पे काफ़ी हँसी आई। ये मेरे वीडियो से रिलेटेड तो नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने कहा शेयर कर दूँ आपसे। जी, मिर्ज़ा शैतान का कज़न है मिर्ज़ा। मतलब कुछ भी ना, अवाम बस ना लिखते जाती है और नहीं देखती कि हम लोग क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे, क्या लिख रहे हैं। लेकिन फिर भी फ़नी था। मुझे तो गालियों पे भी गुस्सा नहीं आता, जो गालियाँ दे जाती है अवाम, ये तो फिर भी एक फ़नी बात है। इसके अलावा ये आप नीचे पढ़ लें, मैं शो कर देता हूँ सारे, आप खुद देख लें। और इसी तरह के बहुत से कमेंट्स आते रहते हैं यार, और लोगों को कुछ पता नहीं है कि वो बंदा क्या कर रहा है, क्या दीन की खिदमत कर रहा है। इन्हें कुछ भी अभी तक उनका तारुफ हुआ ही नहीं है। अब लोग क्या कहते हैं जी कि ये देखो इसकी पगड़ी गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल की तरह है, ये कादियानियों का है सपोर्टर, ये फलाना ढमकाना। यार मतलब क्या ये लॉजिक है यार कि उसकी पगड़ी इस तरह है? यार हर बंदा, जो हर मौलवी है, हर जो आलिम है, वो इस तरह ही पगड़ी बांधता है, इस तरह ही मामा ऊपर रखता है, इस तरह ही ऊपर वो शिमला सा वो निकालते हैं। तो हर कोई ऐसे ही करता है, हर मुसलमान। और ये अजीब यार, अगर मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने इस तरह वो उस दज्जाल के बच्चे ने बांध ली है, तो फिर वो इसमें हमारा क्या कसूर है? हमारा तो कोई कसूर नहीं है ना, उसने वो कॉपी किया इस चीज़ को तो। खैर, और बहुत सी बातें यार, ये आपने कमेंट्स पढ़ ही लिए होंगे सामने। ये अजीब-अजीब, बस लोगों को तारुफ़ अभी तक है नहीं। बड़ा-बड़ा कोई गाली दे रहा है, कोई क्या कर रहा है, कोई तरह-तरह के अलगुबात देकर चले जाते हैं। तो यार, मैं ना आप लोगों को एक बात बताता हूँ कि आप लोगों को ना, ये हकीकत है, आप लोगों को इंजीनियर साहब का तारुफ़ किस तरह हुआ है, ये मुझे अंदाज़ा है आप लोगों को कमेंट्स से। ये वो लोग हैं, या तो ये बिल्कुल चिट्टे अनपढ़ हैं, इन्हें बिल्कुल भी पता नहीं है, ना दीन की तालीम है और ना इनके पास दुनिया की तालीम है। इन दोनों चीज़ों से फ़ारिग हैं। या सिर्फ़ दीन की तालीम है तो दुनिया की नहीं है इनके पास, या दुनिया की है तो फिर दीन की नहीं है। ये चीज़ होगी। इसके अलावा ये वो लोग हैं इनमें से जिन्हें इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का नेगेटिव तारुफ़ हुआ हुआ है। मतलब वो किसी मौलवी ने करवा दिया, किसी आलिम ने करवा दिया उनके ने कि भाई ये सहाबा का गुस्ताख है नाउज़ुबिल्लाह, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुस्ताख है नाउज़ुबिल्लाह। तो ये मसला होगा उनके साथ। या फिर ये है कि उन्होंने कोई इनका कटा हुआ क्लिप देखा होगा। इनके क्लिप्स बहुत सारे मुखालफिन काट कर वो मार्केट में चला देते हैं और बड़ी-बड़ी हद तक वो वायरल होते हैं और उनसे अवाम मुतनफ़्फ़र होती है। वो नफ़रत जो भरी हुई है ना अवाम के अंदर, वो उन क्लिप्स की वजह से है। तो ये सबसे बड़ा मसला है ये। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के जितने क्लिप्स काट कर पेश किए गए हैं ना, मैं तो कहता हूँ इतनी उनके वीडियोज़ की पता नहीं व्यूअरशिप है कि नहीं, जितने उनके जो झूठे क्लिप्स हैं ना, उनकी व्यूअरशिप चली गई होगी। ख़ैर, ये हकीकत पर मबनी ना हो बात, मैं मतलब वो एक उन क्लिप्स की ना अहमियत के लिए बता रहा हूँ। मतलब इतने ज़्यादा अवाम ने काटे हैं और उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा किया है उलमा ने कि किसी तरह अवाम को ना इनसे ना दूर किया जाए। मेरे भाई, मैं आपको ना कुछ ना हकीकतें बताता हूँ। नंबर 1 के ना तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब कादियानी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वो बहुत अच्छे मुसलमान हैं और बहुत ज़्यादा दीन की खिदमत कर रहे हैं। आपने कभी भी जाकर उनके वो लेक्चर्स नहीं सुने होंगे, मैं गारंटी से कहता हूँ, कभी भी उनके आपने कादियानियों के बारे में लेक्चर्स नहीं सुने होंगे। आपने कभी उनका कोई कंप्लीट जाकर लेक्चर सुना ही नहीं होगा। ये आपका मसला है। अब मैं तो इतना कहता हूँ कि आप कोई एक भी लेक्चर, कोई भी टॉपिक उठा लें, उस पर उनका कोई एक भी लेक्चर जाकर उठाकर देख लें, मुकम्मल देख लें तसल्ली से। तो आपको समझ आ जाएगी कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा क्या हैं। वो ठीक इंसान है या गलत इंसान है, आपको खुद समझ आ जाएगी। मैं नहीं कहता, मेरी आपने माननी नहीं है। तो मैं सिर्फ़ आपको इतना ही कहता हूँ कि आप खुद जाएँ, जाकर देखें, चेक करें, उनको कम से कम कोई एक लेक्चर जाकर मुकम्मल देखें। आपको पता चलेगा कि वो दीन की क्या खिदमत कर रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह वो दीन की बहुत ज़्यादा खिदमत कर रहे हैं। अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने ऐसा इंसान दिया है हमें। और दूसरा, या तो ये जो हुआ हुआ है इन्हें सहाबा किराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का,
ان کا انہیں غلط تعارف ہوا ہے، تو اس کے متعلق بھی میرے بھائی آپ نے کوئی کلپ نہیں دیکھا ہوگا، اب جا کر وہ بھی دیکھیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان جو انہوں نے بیان کیا ہے، رہا مسئلہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، تو وہ میرے بھائی کتابوں میں لکھا ہوا ہے نا، جو صرف وہ وہی بیان کرتے ہیں، جو احادیث میں آیا وہ وہی بیان کرتے ہیں۔ ان سے صرف اور صرف انہیں مسئلہ ہے ہمارے فرقہ پرست علماء کا، انہیں صرف مسئلہ ہے اس چیز سے، اور وہ اس کو صحابہ کی گستاخی کا نام دے کر اپنی عوام کو اکساتے ہیں، لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہے، وہ صحابہ کا گستاخ بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ وہ تو اس چیز کو انہوں نے اس کے خلاف گئے ہیں کہ جو لوگ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نعوذ باللہ برے القبات دے کر یہ ہمارے یہ ایسے فرقے بھی موجود ہیں، اب میں نام تو نہیں لیتا بھائی، نیم مینشن نہیں کرتا، پھر وہ بعض فرقہ واریت کی طرف جائے گی، ایسے لوگ ہیں وہ تو خود ان کے خلاف ہیں، وہ تو کہتے ہیں وہ کسی صحابی پر، کسی بھی مطلب صحابی کو چاہے وہ مطلب جتنا بھی انہوں نے کیا چھوڑے، بلکہ مختصراً یہ کہ وہ اس چیز کو جائز نہیں سمجھتے، پھر وہ اس میں ڈیٹیلز چلی جائیں گی، ڈیٹیلز کی طرف بات جائے گی، تو پھر وہ آگے پھر میں سمجھاتے ہی آپ کو تھک جاؤں گا، تو نہ تو میرے بھائی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخ ہیں۔ اللہ تعالیٰ جی ہدایت دے ان لوگوں کو جنہوں نے ان پر یہ الزام لگایا وہ نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخ ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ نعوذ باللہ انہوں نے، اللہ معافی دے یار، کیسے بندہ کہہ بھی کیسے لیتا ہے، ایک تو الزام آپ کسی پہ لگا رہے ہیں، اور دوسرا اتنا بڑا آپ کسی پہ الزام لگا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے ڈر جائیں یار۔ وہی تو ایک بندہ ہے یار جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بالکل صحیح تعارف ہمیں کروایا ہے، ہمیں بتایا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو خصوصیات تھیں، اللہ تعالیٰ نے جو کچھ انبیاء کو دیا ہوا ہے، جو کچھ انبیاء کا ٹائٹل ہے، وہ آگے اور کسی بندے میں بھی نہیں آ سکتا، ان کا کلیم ہم آگے کسی بندے میں بھی نہیں کر سکتے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے، یہ فرقہ باز اپنے بڑوں میں کیا کیا کلیم کرتے ہیں، اپنے بزرگوں میں کیا کیا کلیم کرتے ہیں، اور وہی تو یار ایک بندہ ہے جس نے ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صحیح تعارف کروا کر ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صرف جوڑا ہے، وہی تو بندہ ہے یار جنہوں نے عوام کے قبلے اٹھا کر یہ انڈیا کے شہروں سے مکہ اور مدینہ کی طرف کیے ہیں، عوام کو ان شہروں سے اٹھا کر مکہ اور مدینہ سے جوڑا ہے، اور یار وہ بندہ کیا کرے، اب آپ اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی، یہ ان چیزوں کے آپ ٹائٹل ان کے اوپر ٹیگز لگا رہے ہیں، یار کو اللہ سے ڈر جاؤ یار۔ مختصر یہ کہ ان لوگوں کو میں یہی بتاؤں کہ میرے بھائی آپ کو ان کا ابھی تک تعارف نہیں ہوا، انجینئر صاحب آپ جائیں، جا کر دیکھیں ان کے لیکچر سنیں، جو باتیں قرآن و حدیث سے کرتے ہیں آپ ان کو جا کر دیکھیں، ویریفائی کریں، آپ کے ہاتھ میں موبائل ہے نا اس وقت، یہ جو اس پہ آپ نے اتنا خرچہ کیا ہوا ہے، یہ صرف ان چیزوں کے لیے آپ اسے نہ رکھیں گے، اس پہ موویز دیکھ لی، کوئی گانے دیکھ لیے، کوئی اور کام کر لیا، ٹائم پاس کر لیا، ان کے لیے نہ رکھیں، آپ اس سے دین بھی سیکھیں، آپ کے پاس تمام بکس اویلیبل ہیں اس پہ، آپ ان کے لیکچر سنیں، قرآن و حدیث کو آپ سنیں، جو وہ بات کریں آپ اس کو جا کر قرآن اور حدیث سے آپ اس کو ویریفائی کریں، اگر وہ بات ٹھیک کرتا ہے تو میرے بھائی اس کی بات مانیں، اگر آپ کو کوئی لگتا ہے کہ وہ بات غلط کر رہا ہے، یا آپ کو فرض کریں کہ وہ حدیث اور قرآن و حدیث بتاتا ہے تو آپ کو اس پہ تسلی نہیں ہوتی، تو آپ اپنے کسی عالم کو سن لیں، اس پہ دو چار اور لوگوں کو سن لیں، آپ سب کو سن لیں، لیکن آپ ویریفائی قرآن و حدیث سے کریں اس بات کو کہ ہماری کتاب کیا کہتی ہے، رسول اللہ کی تعلیمات ہمیں کیا کہتی ہیں، آپ سب کو سنیں، انجینئر صاحب کو بھی سنیں، اس کے بعد آپ خود فیصلہ کریں، جو بات آپ کو ٹھیک لگے، جس کی ٹھیک لگے آپ اسے تسلیم کر لیجیے گا، اور میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ آپ کو، اگر آپ شعور رکھنے والے انسان ہیں، سوچنے سمجھنے والے، اور فرقہ پرستی سے آپ نکلنے والے ہیں، آپ اس چیز کو غلط سمجھتے ہیں، فرقہ پرستی والی وہ کیا کہتے ہیں کہ اس میں نہیں، وہ قید، آپ اپنے فرقے میں قید نہیں ہیں، آپ حق کی طرف آنا چاہتے ہیں، ہدایت کے متلاشی ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور ہدایت دے گا اور آپ پر حق کو واضح کرے گا۔ ہاں اگر آپ نے بے ایمانی کرنی ہے، آپ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے فرقے کو بھی نہیں چھوڑنا، اور جو بات میرے فرقے کے خلاف کرے گا، تو میرے بھائی کبھی بھی آپ کو یہ چیز نہ پھر ٹھیک نہیں لگے گی، آپ کو کبھی بھی انجینئر صاحب ٹھیک لگیں گے ہی نہیں۔